अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। पिछले दिनों मुझे एक पेरेंट का कॉल आया और उन्होंने मुझे कहा कि मेरा जो उनका बेटा था वो पढ़ना नहीं चाह रहा है, आगे डिग्री लेना नहीं चाहता, यूनिवर्सिटी जाना नहीं चाहता। वो कह रहा है कि डिग्री बिल्कुल बकवास है, डिग्री फजूल है और मैंने डिग्री नहीं लेनी है, मैं कुछ स्किल सीखूंगा और इसके बाद जो है मैं कुछ काम करूंगा और पैसे कमाऊंगा और आगे बढ़ूंगा। रोज़ का मसला हो गया है ये। आए दिन हम यूट्यूब पे, फेसबुक पे भी ऐसी वीडियोस देखते रहते हैं जिसमें कोई ना कोई ये कह रहा होता है कि डिग्री लेने में अपनी ज़िंदगी के 4 साल कीमती साल जो है आप अपने ज़ाया ना करें यूनिवर्सिटी जाके, और इससे अच्छा है आप कुछ स्किल सीख लें और पैसे कमाएं, करोड़पति बन जाएं। बच्चों से जब मैं बात करती हूँ इस बारे में तो उनका कहना है, वो मिसालें देते हैं हमें, बिल गेट्स की मिसाल देते हैं, मार्क ज़ुकरबर्ग की मिसाल देते हैं और स्टीव जॉब्स की मिसालें देते हैं कि भाई ये भी सारे कॉलेज ड्रॉप आउट्स थे, इन्होंने भी यूनिवर्सिटी में नहीं गए, ना ही कोई उनके पास डिग्री थी, लेकिन ये लोग बिलियनर बन गए। और इसी तरह हम भी जो है कॉलेज ड्रॉप आउट हो जाएंगे अगर या यूनिवर्सिटी आगे नहीं कंटिन्यू करेंगे तो हमारा भी कुछ नहीं बिगड़ेगा और हम भी ज़िंदगी में इन्हीं की तरह कामयाब होंगे। तो जिनकी आप मिसालें दे रहे हैं ना, इन लोगों का इंटेलिजेंस लेवल इतना हाई था, इनका वो माइंडसेट था, इनके पास वो फैमिली बैकग्राउंड था, इनके पास वो कनेक्शंस थे कि ये डिग्री लेते ना, ये तब भी बहुत कामयाब होते और डिग्री ना लेके भी ये तब भी कामयाब हो गए। इनके पास वो फाइनेंशियल लिटरेसी थी, उन्हें पता था पैसा कैसे कमाना है, पैसे को कैसे बरतना है, इन्हें अपने टाइम को मैनेज करना आता था और इसकी वजह से वो कामयाब हैं। और अगर हम देखें बिल गेट्स की अगर हम बात करते हैं तो बिल गेट्स के जो पेरेंट्स थे वो दोनों अच्छे खासे बिजनेसमैन थे और बिल गेट्स ने काफ़ी अच्छे महंगे प्राइवेट स्कूल से पढ़ा हुआ था और जब वो क्लास 8 में था बिल गेट्स, उस वक्त वो कोडिंग करता था। मैं आपको ये 1960s की यूँ समझ लें मैं बात कर रही हूँ। 1960 में जब दुनिया को पता ही नहीं था कि कंप्यूटर क्या भला है, उस वक्त वो कोडिंग करता था। और हमारे यहाँ का एक 17-18 साल का बच्चा उठ के कह देता है माँ बाप को कि मुझे पढ़ाई नहीं करनी है, मुझे नहीं सीखना है, मुझे आगे पढ़ाई फजूल है, जबकि एक वो सिंगल लाइन ऑफ कोड भी वो खुद से नहीं लिख सकता है और इतनी उसे इंग्लिश नहीं आ रही होती है कि वो 4-6 जुमले तमीज़ के लिख सके, और उसमें वो ये कह रहा होता है कि मैंने पढ़ाई नहीं करनी है। अगर हम बात करें, आप ये देखें कि जिन लोगों की ये इन लोगों ने जो कंपनीज़ बनाई हैं, डेल है, माइक्रोसॉफ्ट है, आप ये देखें कि माइक्रोसॉफ्ट में कितने बंदे जो हैं बग़ैर डिग्री के हैं, बग़ैर डिग्री के कितने बंदे वो लोग रखते हैं। डेल में कितने रखे हुए हैं, मार्क ज़ुकरबर्ग ने कितने रखे हुए हैं। तो इनके अगर आप इनका नेटवर्किंग देख लें डिपार्टमेंट, इनका डेटा साइंसेस का डिपार्टमेंट देख लें, जहाँ पे ये मास्टर्स और पीएचडी बंदे हायर करते हैं और जिनका 15-15, 20-20 साल का एक्सपीरियंस होता है उन बंदों का उस फील्ड में, ऐसे बंदे ये लोग हायर करते हैं। क्यों एक बंदा जिसने खुद डिग्री नहीं ली है वो कह रहा है कि वो ऐसे क्यों बंदे नहीं हायर कर लेता है कि जिनके पास डिग्री है, डिग्री नहीं है, ऐसे बंदे क्यों वो हायर नहीं करते हैं? क्यों वो दुनिया के सबसे बेहतरीन दिमाग, पीएचडीज़, मास्टर्स वो हायर करते हैं? क्योंकि ये जो सारा फितना है ना, ये बाहर है ही नहीं कि डिग्री यूज़लेस है या डिग्री बकवास है या डिग्री किसी काम नहीं आने वाली। ये ज़्यादातर पाकिस्तान में ये मुसीबत आई हुई है कि पाकिस्तानियों में ये मसला हो गया है, पाकिस्तानी बच्चों को, पाकिस्तानी यूथ को ये बस हो गया है कि डिग्री में कुछ नहीं रखा है और सिर्फ स्किल पे ही जो है हम आगे बढ़ जाएंगे। पिछले साल अमेरिका में एक सर्वे किया गया जिसमें 11,500 लोगों से वो सर्वे किया गया और ये 11,500 लोग जो थे ये दुनिया में अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा सेट और काफ़ी कामयाब लोग थे। इसमें 94% जो लोग थे वो डिग्री होल्डर्स थे। 401 और लोगों का सर्वे किया गया जो सारे मिलियनर्स और बिलियनर्स थे और
ان میں سے 362 لوگ جو تھے وہ ڈگری ہولڈرز تھے. صرف 8% جو لوگ تھے جن کے پاس ڈگری نہیں تھی اور جو کامیاب ہو گئے. اور ان کچھ لوگوں کو آپ مثال بنا کر جو ہے یہ نہیں سوچ سکتے کہ میں بھی ڈگری نہ لوں اور میں بھی آگے بڑھ جاؤں گا انہی کی طرح. یہ بالکل ایک متھ ہے کہ ڈگری نہ لیں اور کامیاب ہو جائیں گے آپ. آپ یہ دیکھیں کہ آپ امریکہ کا ویزا مجھے بتا دیں, آپ امریکہ کا ویزا لے کے دکھا دیں بغیر ڈگری کے. آپ وہاں جا کے بتائیں, کہیں ان سے کہ بھئی میرے پاس ایکسیپشنل اسکل کی بنیاد پہ آپ ڈگری لے کے اپنے ویزا لے کے دکھائیں. آپ UK کا ویزا لے کے دکھا دیں. آپ جو ہے کوئی گورنمنٹ جاب لے کے دکھا دیں بغیر ڈگری کے. آپ کوئی پرائیویٹ جاب لے کے دکھا دیں. 70% چانس ہے آپ کا, اگر آپ ان امپلائڈ رہیں گے اگر آپ کے پاس ڈگری نہیں ہے تو, اور آپ ڈگری ہولڈر سے 32% کم پیسے کمائیں گے اگر آپ کے پاس ڈگری نہیں ہو تو. وہ کوئی لاکھوں میں کوئی ایک ایسا بندہ ہوتا ہے جس نے فری لانسنگ کی اور ڈگری نہیں لی اور وہ پھر اس کے بعد لاکھوں کما رہا ہے. تو آپ کسی مطلب کوئی جو 100 میں یا سینکڑوں لاکھوں میں ایک مثال کو مثال بنا کے آپ اس راہ پہ نہیں چل سکتے ہیں. آپ وہ ایکسیپشنل کیس کو ان جرنل اپلائی نہیں کر سکتے ہیں. آپ اس طرح نہیں کہہ سکتے ہیں آپ کے اماں ابا کے پاس وہ بل گیٹس کے اماں ابا والے کنیکشنز نہیں ہیں, آپ کے پاس وہ ایسا فیملی بیک گراؤنڈ نہیں ہے, اتنے پیسے نہیں ہیں آپ کے اماں ابا کے پاس, بل گیٹس کے اماں ابا جتنے, کہ وہ آپ کو اس طرح آگے بڑھا سکیں بغیر ڈگری کے. اگر آپ ایک مڈل کلاس فیملی سے آتے ہیں یا ایک لوور مڈل کلاس فیملی سے آتے ہیں تو خدا را میں آپ سے کہوں گی اپنے ماں باپ پہ رحم کیجئے, اپنے حالات کو دیکھیے اور سیریس ہو جائیے اور اپنی ڈگری حاصل کریے, کیونکہ بغیر ڈگری کامیاب ہونا کافی سے بھی زیادہ آپ کے لیے مشکل ہو جائے گا. آپ اپنی ان چیزوں میں سے نکل آئیے کہ جو آپ کو یہ کہتے ہیں کہ ڈگری جو ہے ڈگری نہ بھی لو تو آپ جو آپ سے کہتے ہیں نا یہ کہ ان کا چھکا لگ گیا ہے, جن کی انہوں نے ڈگری نہیں لی اور وہ کامیاب ہو گئے, وہ آپ کی زندگی برباد کرنے کے پیچھے تلے ہوئے ہیں کہ آپ بھی انہی کی طرح جو ہے ان باتوں میں آ جائیں اور ڈگری نہ لیں. تو میں آپ سے یہی کہوں گی کہ اپنے ماں باپ پہ رحم کیجئے. اپنی کاہلی, اپنی سستی, اپنی نکمے پن کو آپ جو ہے میں ڈگری میں کچھ نہیں رکھا کہہ کر کور مت کیجئے پلیز. آپ یہ مت سوچئے آپ کو کیونکہ امتحان نہیں دینے میں آپ کو مشکل ہوتی ہے, موت آتی ہے, آپ کو پڑھائی کرنے سے چڑ ہے, آپ کو جو ہے کوئز اور ٹیسٹ دینے میں جان آپ کی جاتی ہے, تو آپ یہ کہہ کے اپنے پیرنٹ کو نہیں کہہ سکتے کہ ڈگری میں کچھ نہیں رکھا. میں آپ سے یہی کہوں گی کہ محنت کیجئے, ڈگری حاصل کیجئے, پرٹیکولر فیلڈ میں جائیے, اپنی اس فیلڈ میں اپنے آپ کو اتنا منوائیے, اتنی اس میں اسکل حاصل کیجئے, اتنی کمانڈ لیجئے, اتنے چیتے بن جائیے کہ آپ یقین جانیے کہ آپ سے مطلب یہ آپ سوچ لیجئے کہ آپ سے بہترین بندہ اس فیلڈ میں پھر کوئی نہ ہو. اور آپ دیکھیں اللہ کی مدد آپ کی طرف ضرور آئے گی, آپ ضرور کامیاب ہوں گے. اور کامیابی کہتے ہیں نا جھک مار کے آپ کے پیچھے آنے والی ہے. باتیں کچھ سخت تھیں, کچھ کڑوی تھی, لیکن سچی تھیں. امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک شیئر کیجیے گا. صحیح راستے پہ چلیے, صحیح راستہ اپنے لیے انتخاب کیجیے, سوچ سمجھ کے اپنی یہ زندگی آپ کی ہے, صرف آپ کی نہیں ہے بلکہ اگر دیکھا جائے تو اس سے کافی ساری زندگی جڑی ہوئی ہیں. اور سوچ سمجھ کے اپنی راہ کا انتخاب کیجیے, اپنے لیے فیصلے لیجیے. اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ پھر ملیں گے, تب تک کے لیے خدا حافظ.